बड़ी और अहम खबर इंतजामिया की कार्रवाई हुई है। बात जनूबी कश्मीर के शोपियां जिले की। आपको याद होगा कि मुसलसल महकमा जंगलात की तरफ से मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जमीन खाली करने या कई लोगों को इलाके खाली करने के हवाले से नोटिफिकेशन जारी हुए थे। शोपियां में अब महकमा जंगलात की जो कार्रवाई हुई है इसमें 18 या इससे ज्यादा भी कुछ तादाद बताई जाती है कि अफराद जख्मी हुए हैं। कार्रवाई महकमा जंगलात ने की, पुलिस की यहाँ पर मदद ली गई महकमे की तरफ से और मकामी जो गुज्जर आबादी है उसने कार्रवाई की मुखालफत जब की तो इस दौरान हाथापाई हुई, कई लोग जख्मी हुए और जख्मियों में 5 से 6 सहाफियों के नाम भी आए हैं जो शदीद जख्मी हुए हैं। उस इलाके की तस्वीरें ये जहां पर झड़पें इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई कि यहां पर पुलिस का सहारा लेना पड़ा। एक तरफ लाठी और डंडे लेकर जो महकमे के अहलकार थे वो थे, तो दूसरी तरफ मकामी आबादी। लेकिन इल्जाम ये लग रहा है कि इस कार्रवाई के दौरान मकामी लोगों को महकमे की तरफ से इश्फाक निशाना बनाया गया। 18 लोगों के जख्मी होने की इत्तला मौसूल हो रही है, जिनमें 5 सहाफी भी हैं और फॉरेस्ट अमला का अमला भी है। एक तरफ से ये खबर है और दूसरी तरफ से कहा जा रहा है कि फॉरेस्ट राइट एक्ट का निफाज जम्मू कश्मीर के अंदर है और उस निफाज की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी की गई है। और कल जब ये बात सामने आई रात देर गए तो उसके फौरन बाद साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने भी ट्वीट किया है और ट्विटर पर वो सारी वीडियो अपलोड की है जो कल वहां से आ रही थी, जिस पर उन्होंने साफ कर दिया है कि एक जानबूझकर एक ऐसी साजिश को तैयार किया जा रहा है और ऐसे माहौल को तैयार किया जा रहा है जहां पर इस तरीके के हालात बन रहे हैं, जबकि मरकजी कानून और रियासती इंतजामिया की यकीन दहानियां पहले ही कराई गई थी। लेकिन उसके बावजूद भी सूरत हाल इतनी अबतर हुई है कि अब आम लोगों को दहशत और खौफ का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी ज़राए के मुताबिक 10 फॉरेस्ट एम्प्लॉइज भी कल इस झड़प के दौरान शदीद जख्मी हुए हैं, जिन्हें मकामी अस्पताल पर भी लाया गया जहां पर उनका इलाज मुआवजा भी हुआ है। गुज्जर ये जो इलाका है केलर का शोपियां इलाका, वहां पर कल उस वक्त ये मामला सामने आया जब कब्जे को हटाने की बात सामने आ रही थी और फॉरेस्ट महकमे का मानना था कि ये ज़मीन उनकी है। मकामी आबादी कह रही थी कि वो साल से यहाँ पर रह रहे हैं और एक्ट के हिसाब से ये उनके पास रहनी चाहिए। तो इसी तू में दोनों गुत्थम गुत्था हुए और हालात इंतहाई कशीदा हुए हैं। जावेद राही साहब, डॉक्टर जावेद राही साहब ट्राइबल रिसर्च हमारे साथ है, ये काफ़ी रिसर्च करती हैं और मुकम्मल तौर पर एक गहरी नज़र इस पूरे मुद्दे पर रखते हैं। एक्ट पर भी नज़र है इनकी और इनकी हकूक़ की लड़ाई भी लड़ते हैं। डॉक्टर जावेद राही साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। कल से लगातार हम खबरें देख रहे हैं, कल से लगातार हम बयानात सुन रहे हैं, लेकिन आपने भी अपना रिसर्च किया होगा, क्या कुछ असल वजह है कि इतने ज्यादा लोग जख्मी हुए दोनों तरफ से? फॉरेस्ट का अमला भी जख्मी है, सहाफी जख्मी है, गुज्जर जख्मी है, कहां पर आपको ल्यूक्यूना नजर आया? जी, बुनियादी तौर पे जो एक्ट है वो जी बुनियादी तौर पे जब एक्ट लागू हो गया है जम्मू कश्मीर के अंदर तो वो उसकी सेक्शन 4 कहती है कि जब तक कि इनका क्लेम रिजेक्ट नहीं हो जाता तब तक इनका क्लेम माना जाता है कि भाई ये लोग जो हैं इनका ये कोई फॉरेस्ट ने हमें जमीन नहीं देनी या हमने ट्राइबल्स ने फॉरेस्ट से जमीन नहीं लेनी है। बुनियादी तौर पे ये ऐसा है कि कुछ लोग जमीनों पे बैठे हुए हैं 2005 से पहले और वो खाना बदोश हैं, ट्राइबल हैं। ये एक्ट उनको तस्लीम करता है कि हाँ आप बैठे हो, ये जमीन आपसे बिलोंग करती है। तो ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की कार्रवाई है ये उस एक्ट के एंटी है कि जो एक्ट 2019 में एक्सटेंड किया गया जम्मू कश्मीर में जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत। मैं यहाँ बताना चाहूंगा कि वहाँ एक डीएफओ साहब का बयान आया मीडिया में कि हमने इनको बोला अपना क्लेम बताओ और ये बता नहीं पाए। फॉरेस्टर साहब कोई अथॉरिटी नहीं है एज पर एक्ट क्लेम मांगने वाली, ये तो ग्राम सभा है, फिर दूसरी सब डिविजनल कमेटी है और तीसरी जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमेटी है जिसे डीएम हेड करेगा। वो डिसाइड करेंगे वेदर इस इलाके पे या इस जमीन पे इनका क्लेम बनता है या नहीं है। तो ये अनवारंटेड है। लेकिन मैं ये कहूंगा कि ऊपर जो सिस्टम है एलजी साहब बहुत पॉजिटिव हैं और जो फॉरेस्ट के हमारे कमिश्नर प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वर्मा जी वो बेहतर तरीके से जानते हैं। ट्राइबल के जो हमारे सेक्रेटरी हैं शाहिद इकबाल साहब वो बेटर तरीके से इन चीजों को जानते हैं। मेरा ये कहने का मकसद है कि एक गैप है बिटवीन ऑफिसर्स एंड ट्राइबल्स के और एक्ट को वो जानते नहीं है ऑफिसर्स और कार्रवाई कर रहे हैं।
بجائے ان کے کہ کلیم کو سیٹل کریں، اس کاروائی کو جو ہے وہ انجام دیا جا رہا ہے، جو کہ کہیں نہ کہیں ایکٹ کے بھی مخالف ہے۔ حساب سے بھی ایک پہلا قدم جو لکھا گیا، جو اٹھایا گیا تھا، اس کے مطابق مقامی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی گئی تھی اور گرام سبھا بھی اس کا حصہ تھی، تو کیا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ معاملات کے حل کے لیے اس کمیٹی کی بھی ذمہ داری تھی، وہ بھی شاید نہیں ہو پائی ہے؟ نہیں، کمیٹیاں جو ہیں وہ تشکیل دی جا چکی ہیں آلموسٹ پورے جموں کشمیر کے اندر، لیکن ایک بات ہے کہ اب اگلی کمیٹی جو ہے نا سب ڈویژنل لیول کی، اس کی ابھی تشکیل پراپر، جس میں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ انہوں نے پنچایت سے لینے تھے وہ، اور ڈسٹرکٹ لیول کمیٹی اور اسٹیٹ لیول کمیٹی میں کچھ لوگ لینے تھے، اس کی ابھی نوٹیفکیشن ایشو نہیں ہوئی ہے۔ مور اوور کل کے حادثے کے بارے میں نے پی سی سی چیف جو کہ گیرا جی جو کہ جموں میں بیٹھتے ہیں ان سے بات کی، اور انہوں نے ان کو بتایا کہ اگر ایکٹ آپ نے لاگو کیا ہوا ہے اور فارسٹ ڈپارٹمنٹ اس میں نوڈل ایجنسی ہے اس ایکٹ کو لاگو کرنے میں، تو وہی ہمیں نکال رہی ہے، وہی ہمارے لوگوں کو باہر کر رہی ہے، تو ایسے میں کیا مطلب کون ذمہ دار ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اس میں دیکھوں گا، اور انہوں نے اسی وقت کہا کہ میں اس سے پورا نوٹس لوں گا اور میں دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ کیا ہوا ہے اصل حقیقت، اور ہم نے سارا میڈیا کے اوپر جو بھی آیا تھا وہ ان کو فارورڈ کیا ہے۔ ایشو یہ ہے کہ فارسٹ خود نوڈل ایجنسی ہے ایکٹ میں جو ہمارے حقوق کو تسلیم کرے گی، اور وہی لوگ اگر کاروائی کریں گے تو اس سے تھوڑا سا لوگوں میں ٹرائبل میں ایک تشویش تھی۔ ہم نے ان کو کہا ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ ہمیں انفارم کریں اس بارے میں، تاکہ ہم اوپر سسٹم کو انفارم کر سکیں، چیف سیکرٹری صاحب کو بتا سکیں، ایل جی صاحب کو بتا سکیں، پی سی سی چیف کو بتا سکیں، پرنسپل سیکرٹری جو ہیں فارسٹ کے ان کو بتا سکیں، اور سیکرٹری ٹرائبل کو بتا سکیں۔ یعنی کل ملا کر یہ مانا جائے کہ ایکٹ ہمارے پاس نفاذ ہو گیا ہے، اس میں بڑا خدوخال جو ہے وہ واضح بھی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی شاید جو امپلیمنٹنگ اتھارٹیاں ہیں وہ کہیں نہ کہیں ٹکرار لے رہی ہے، جس کی وجہ سے کل کا معاملہ سامنے آیا۔ آگے ایسا نہ ہو تو آپ کی طرف سے دونوں طرف کے لیے کیا کچھ اپیل ہوگی کہ آگے ایسا نہ ہو؟ کیونکہ جس طریقے کا ماحول بنا ہے، یہ صرف شوپیاں والا معاملہ نہیں ہے، خبر کلگام اور دیگر علاقوں سے بھی آ رہی ہے کہ بہت زیادہ تناؤ بڑھ رہا ہے۔ دیکھیں، جنگلات محکمے کے جو افسران ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ بنیادی طور پہ یہ ایکٹ کہتا ہے کہ جو ٹرائبل وہاں بیٹھا ہوا ہے یا فارسٹ ڈویلرز بیٹھا ہوا ہے، اس کا زمین کے آپ کو اس کو تسلیم کرنا ہے، اس کو نکالنا نہیں ہے، کیونکہ جب آپ نکالیں گے وہ کیسے ثابت کرے گا کہ میں 2005 سے پہلے وہاں بیٹھا ہوا تھا؟ تو ایسے میں جو ایکٹ کا پریمبل ہے اور آرٹیکل 4 ہے وہ بتاتا ہے کہ جس دن یہ ایکٹ جموں کشمیر میں آیا اسی دن اس کی مطلب اس میں ٹرائبلز کو رائٹس ہیں۔ اب آپ گورنمنٹ کو یہ ثابت کرنا، کمیٹیوں کو یہ ثابت کرنا کیس ریجیکٹ کر کے کہ بھئی اس کا نہیں بنتا ہے، اس کے بعد ایکشن کرنی ہے، اس کے بعد کارروائی کرنی ہے، پہلے تو نہیں نہ کر سکتے یہ۔ بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ خبر شوپیاں کی، جہاں پر تصادم آرائی ہوئی ہے، اور تصادم آرائی کے دوران کئی لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر ہے دونوں طرفین کے بیچ میں۔ تاہم مبصرین اور محققین کا ماننا ہے کہ قانون جان بوجھ کر روندا جا رہا ہے کچھ افسروں کی وجہ سے، جس کی وجہ سے ٹکراؤ کی صورتحال بن رہی ہے۔ تاہم ابھی تک کی ایک اور بڑی خبر جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ معاملے کی بڑے پیمانے پر تحقیقات ہوگی۔ شوپیاں محکمہ جنگلات کی کارروائی پر انتظامیہ بھی آئی حرکت میں، کہا جس کی بھی غلطی ہوگی اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ معاملے میں قانون کے تحت کارروائی ہوگی، انتظامیہ کی طرف سے یقین دہانی کرائی گئی ہے، کمیٹیوں سے رجوع کرنے کے بعد حل نکالا جائے گا، اس طریقے کی بات جو ہے وہ کہی جا رہی ہے۔ کل آپ کو یاد ہوگا کہ ہنگامہ ہوا تھا، ہنگامے کئی لوگ زخمی ہوئے تھے، عملہ بھی زخمی ہوا تھا، عام لوگ بھی زخمی ہوئے تھے، خانہ بدوش زخمی ہوئے تھے۔ اب انتظامیہ نے بڑا فیصلہ لیا ہے کہ اس طریقے کی صورتحال آگے نہ ہو اور امن قانون کی صورتحال برقرار رہے۔ اس پورے معاملے کی کارروائی ہوگی اور جو لوگ بھی اس میں ملوث پائے جائیں گے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ جی آصف، بڑی آگے جی۔